अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जो आज इलेक्शन हुआ है समड़ियाल में, इसी तरह से धांधली हुई है। उसी तरह से पुलिस ने कंपनी के हुक्म पे पीटीआई के लोगों को पोलिंग स्टेशन से निकाला है और अंदर जाके ठप्पे लगाए हैं। अब इस वक्त फॉर्म 47 तैयार किए जा रहे हैं, लेकिन एक बात आपने जहन में रखनी है, ये जितनी बार फॉर्म 47 तैयार करेंगे ये उतने ही कमज़ोर पड़ेंगे और आप जितनी बार वोट डाल के इन्हें फॉर्म 47 तैयार करने पे मजबूर करेंगे, आपकी ताकत से ये खौफजदा होते रहेंगे। जिस दिन ये इस चीज़ में कामयाब हो गए, इन्होंने आपको मायूस कर लिया, एज अ नेशन हम मायूस हो गए कि इलेक्शन में वोट डालने का फ़ायदा नहीं है, इन्होंने रात को फॉर्म 47 तैयार कर लेना है, उस दिन ये जीत जाएंगे। आपने हार नहीं माननी, अपना नतीजा लिए बगैर घर ना जाएं, इन्हें पूरा टफ टाइम दें और तैयार ये फिर भी कर लेंगे। ये मैं आपको बता रहा हूं, पहले ही सब कुछ तय है। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के लिए ये इलेक्शन चोरी दो धारी तलवार है। ये इलेक्शन चोरी करते हैं तब भी फंसते हैं, नहीं चोरी करते तब भी फंसते हैं। अगर ये इलेक्शन चोरी नहीं करते तो पीटीआई ने जीतना ही है। पीटीआई जीतेगी तो फौज की मकबूलियत का झूठा बयानिया फौरन बढ़ जाएगा। नून लीग तो वैसे ही किसी खाते में नहीं है, यहां तो मिलिट्री बा मुकाबला पीटीआई है। हर जगह एस्टेब्लिशमेंट ही फॉर्म 47 तैयार करती है, पीटीआई के लोग वोट डालते हैं। नून लीग तो अब ना किसी गिनती में है, ना उनकी कोई प्रेजेंस रह गई है। यही हाल पीपल्स पार्टी का है। तो एस्टेब्लिशमेंट ने फॉर्म 47 और पीटीआई ने फॉर्म 45 पे इलेक्शन लड़ा है। अब इन्हीं दोनों सियासी जमातों का मुकाबला इलेक्शन में रह गया है। ये इलेक्शन नहीं चोरी करते, पीटीआई जीत जाएगी। अगर एस्टेब्लिशमेंट हार जाती है तो मकबूलियत का जो जाली बयानिया बनाया है वो बढ़ जाता है, लेकिन अगर ये इलेक्शन चोरी कर लेते हैं तो जो थोड़ी बहुत पीटीआई के लोगों में नरमी पैदा हुई थी पाक भारत जंग के बाद, वो जो झूठे बयानिए बनाए गए थे वो भी खत्म हो जाएगी। तो ये चोरी करते हैं तब भी इनका नुकसान है, ये नहीं करते तब भी इनके लिए नुकसान है। अब नाज़रीन कराम, एक सवाल पर आते हैं। खान ने जो इंकशाफ किया एक बार फिर, पहले भी वो कर चुके हैं, इस पर मुखालिफिन कह रहे हैं कि खान ने पहले कहा था कि मैंने जनरल आसिम मुनीर को नहीं निकाला, और ये ट्वीट खान की पेश करते हैं 2023 की। एक आर्टिकल छपा था टेलीग्राफ में जिसमें दावा किया जाता है कि कोई करप्शन की फाइलें थी जो दिखाई गई, उस वजह से खान ने जनरल साहब को निकाला था। जब वो DGISI थे, खान ने ऊपर उसका जवाब दिया कि यह आर्टिकल क्लेम करता है कि मैंने DGISI को इसलिए ओहदे से हटा दिया था, इसलिए इस्तीफा देने पर मजबूर किया क्योंकि उसने मेरी बीवी बुशरा बीबी की करप्शन के केसेस की फाइल्स मुझे दिखाई थी। ये मुकम्मल झूठ है। ना जनरल साहब ने मुझे अपनी बीवी की करप्शन के कोई सबूत दिखाए, ना ही इस वजह से मैंने उन्हें मुस्ताफ़ी होने के लिए कहा। यानी ये वजह नहीं बनी जिस वजह से मैंने उसे निकाला। ये जो बादशाह इस वक्त बाहर खड़े होकर कह रहा है कि मुझे क्यों निकाला और 2-2.5 साल से बदले ले रहा है कि क्यों निकाला, और नवाज शरीफ भी बदले ले रहा है, तो खान ने सिर्फ ये कहा कि करप्शन फाइलें वजह नहीं थी निकालने की। वो वजह आज तक खान ने नहीं बताई। एक बार कहा था खान ने कि मैं उनके साथ काम नहीं कर सकता था, इससे ज़्यादा इमरान खान कभी नहीं बोले। फॉर एग्जाम्पल, आपको याद होगा जो एक फैमिली को भून डाला था CTD ने, उस वक्त जनरल साहब DGISI थे, उनके अंडर हुआ था साहिवाल का जो सानिया था। फिर मास्टर टाइल्स वाला वाकया आपको पता है कि अरबों के भत्ते के वाकयात हैं। फिर एक जिक्र आता है ईरान जाके कोई ऐसी वैसी बात हुई थी उस तरह की, और बहुत सारी चीज़ें हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि ऑडिट रिपोर्ट जब आई और खान तक मालूमात पहुंची तो पता चला कि करप्शन हुई है। ये तो दूसरा नवाज शरीफ है। तो बहुत सारी बातें थी, जितने मुंह उतनी बातें, लेकिन खान ने कभी बताया नहीं है। जब तक इमरान खान नहीं बताएंगे, सिर्फ अंदाजे या तुक्के हैं कि किस वजह से निकाला था ये, लेकिन ये तय है कि करप्शन की फाइलों की वजह से निकाला था। ये उस ट्वीट में लिखा है। फिर एक और चीज़, अगर करप्शन की फाइलें इतनी थी, खान ने कल बता दिया, इससे पहले शहजाद अकबर 1 साल पहले बता चुके हैं कि जब बादशाह सलामत को खान ने निकालने का फैसला किया तो उन्होंने शहजाद अकबर को फ़ोन किया या मैसेज जैसे भी कि मेरी PM से बात करवाएं। ये बिल्कुल करीने के आस है कि उसने बादशाह बुशरा बीबी से किसी और ज़रिए से भी बात करने की कोशिश की होगी। ज़ाहिर है सिफारिश करने का कहा होगा, बुशरा बीबी नहीं मानी तो उसका बदला ले रहा है। ये इमरान खान का दावा है कि ये बदला बुशरा बीबी से लिया जा रहा है क्योंकि इसकी नौकरी जा रही थी, मैंने इसको निकाल दिया था। फिर इन्होंने बुशरा बीबी को अप्रोच किया, बुशरा बीबी नहीं मानी बात, तो अब ये बुशरा बीबी के पीछे पड़ गए हैं। अब कंपनी की टाउट की जरा बात सुने, उससे आपको अंदाजा हो जाएगा। ये जरा मुलायजा करें।
عمران خان نے بی بی بشرا کو طلاق دینی ہے. اگر عمران خان صاحب کو اپنی جان سے ہاتھ دھونا نہیں ہے تو ان کو اس چیز کو دیکھنا کنسیڈر کر کے کرنا ضروری ہے. جی، اگر عمران خان صاحب کو اپنی جان سے ہاتھ نہیں دھونا تو ان کو بشرا بی بی کو طلاق دینی ہوگی. یہ کمپنی ٹاؤٹ بول رہا ہے. بشرا بی بی سے ایسی کیا دشمنی ہے آپ مجھے بتائیں؟ عدت جیسا کیس بنا کے نکاح توڑنے کی کوشش کس نے کی؟ یہ غصہ کیا عمران خان سے نکالا جا رہا ہے؟ نہیں، یہ غصہ بشرا بی بی سے نکالا جا رہا ہے، جو ایک ذاتی بغض اور اناد ہے. اس کی وجہ سے پھر یہ کہانیاں ڈالی گئیں، اس کو نوکری سے نکالا گیا. تو آپ کو پتا ہے کہ 2 نمبر صحافیوں کو فوراً خبریں فیڈ ہونا شروع ہو گئیں. کہاں سے آ رہی تھی وہ خبریں؟ خان نے جی توشہ خانہ نکال لیا، بشرا بی بی نے فلاں سیٹ لے لیا، فلاں کر لیا. یہ 2019 سے شروع ہو گئی تھی خبریں. ابھی عمران خان کی حکومت تھی اور پورا میڈیا اس پر بات کرنا شروع ہو گیا تھا. کیوں؟ کون دے رہا تھا یہ خبریں؟ ظاہر ہے یہی صاحب میڈیا کو فیڈ کر رہے تھے خبریں، کیونکہ یہ ڈی جی ایم آئی رہ چکے تھے، ان کے پہلے سے رابطے تھے میڈیا سے. تو میرا سوال ہے کہ 5 سال گزر چکے 2019 کو، بلکہ 6 سال گزر گئے. وہ کرپشن کی فائلیں جو موصوف نے دکھائی تھیں خان کو بشرا بی بی کے خلاف، وہ کہاں ہیں؟ وہ آج تک کیوں سامنے نہیں آئی؟ ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر بشرا بی بی اتنی کرپٹ تھیں، اور بادشاہ کا یہ اپنا بیانیہ ہے کہ بشرا بی بی کی کرپشن کی فائلیں تھیں، میں نے خان کو دکھائی تھی، انہیں غصہ آ گیا، انہوں نے مجھے نکال دیا. اگر بشرا بی بی کی کرپشن کی فائلیں آپ کے پاس تھیں تو اپنی نوکری بچانے کے لیے بشرا بی بی سے کیوں رابطہ کر رہے تھے؟ تب کیا وہ کرپٹ نہیں تھی؟ تب ان کی کیا فائلیں نہیں تھیں؟ پھر کیوں رابطے کر رہے تھے؟ کیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے؟ تو یہیں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ شخص غلط ہے. یہ صرف اپنے بغض و عناد کی وجہ سے زیادہ تباہی نکال رہا ہے، اور ادارے کو اپنے پیچھے اس لیے کھڑا کیا ہوا ہے کیونکہ ادارے کو بھی اپنا اقتدار جانے کا خطرہ محسوس ہو رہا ہے. اب ایک طرف جب یہ صورتحال ہو کہ آپ الیکشن بھی چوری کر رہے ہیں، ایک طرف یہ صورتحال ہو کہ آپ کی منتوں ترلوں کی بھی واضح طور پر خان کی طرف سے اطلاعات آ رہی ہوں، تو پھر مستقبل کیا ہے؟ اگر میں ون لائنر بتاؤں تو خان نے لمبے عرصے تک جیل میں بیٹھنے کے لیے خود کو ذہنی طور پر تیار کر لیا ہے. خان کو 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے لگتا تھا کہ خان 2024 کے اینڈ میں رہا ہو جائیں گے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، لیکن 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اور جو پی ٹی آئی کے اندر سے صورت کاری ہوئی اس ترمیم کو کروانے کی، اس کے بعد اب خان نے یہ تیاری کر لیا ذہنی طور پہ کہ میں کئی سال اندر رہوں گا. ایک پازیٹیو تھنکنگ ہے کہ میں جیتوں گا، وہ موجود ہے. ایک تھاٹ ہے کہ مجھے کئی اور سال جیل میں رہنا پڑے گا، ہو سکتا ہے. تو وہ اپنے آپ کو مینٹلی تیار رکھے ہوئے ہیں کہ میں اب کئی سالوں تک جیل میں رہ سکتا ہوں. بڑی پیاری بات کی سلمان اکرم راجہ نے کہ ہم خان نہیں ہیں، نہ ہم سمجھ سکتے ہیں، نہ دوسری طرف والے خان کی سوچ کو سمجھ رہے ہیں. یہ تو ایسے ہی ہے جیسے نیلسن منڈیلا کو کوئی کہے کہ ڈیل کر کے باہر آ جاؤ، چھوڑ دو، یہ کیا تم نے اتنے عرصے سے جیل میں بیٹھے ہو، دہائیاں جیل میں تم نے گزار دیں. لیکن پھر تبدیلی آئی. جو لوگ بڑے ہوتے ہیں، جو عظیم لوگ ہوتے ہیں، وہ ایک بڑی قربانی دے جاتے ہیں، ان کی دی ہوئی قربانیاں رنگ لے کر آتی ہیں. سقراط نے بھی زہر کا پیالہ پی لیا تھا. تو بڑے لوگ، بڑا مقصد جن کا ہوتا ہے، جو ڈٹ جاتے ہیں کسی چیز پر، وہی تبدیلی لے کر آتے ہیں. تو خان وہی کام کر رہے ہیں. یہ ایک پروسیس ہے جس کے ذریعے آپ نے کمپنی کو شکست دینی ہے. ان کو لگتا ہے کہ اگر خان چلا گیا تو ہمیں چیلنج کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. بہرحال کمپنی اپنے اقتدار کے آخری ایام میں ہے. اس دوران وہ بڑی بڑی غلطیاں کریں گے. اقتدار ان کے ہاتھ سے ایسے سرک رہا ہے جیسے ریت گرتی ہے مٹھی سے. یہ جو مرضی کر لیں، روک نہیں سکتے. تو انہوں نے گرنا ہے، انہوں نے اپنے لیول پر آنا ہے، انہوں نے بیرکوں میں واپس جانا ہے، انہوں نے بارڈر سنبھالنے ہیں، انہوں نے صرف بھارت اور ہمارے بیرونی مسائل کو دیکھنا ہے. اندرونی طور پر ملک کو آزاد کرنا پڑے گا، اور ملک اسی طرف جا رہا ہے. اس صورتحال کو آپ سمجھیں کہ خان نے یہ جج کر لیا ہے. خان کو پتہ ہے کہ یہ پتہ تھا کہ یہ انہیں سزائے موت کے کیسز میں پھنسائیں گے اور معاملات اس طرف لے کر جائیں گے. خان کہتے تھے کہ کوفہ کے لوگوں کی بزدلی کی وجہ سے، یزید کے خوف کی وجہ سے اس سانہ عظیم کو ہونے دیا گیا، جو اگر خوفزدہ نہ ہوتے، ڈٹ کے کھڑے ہوتے، تو وہ واقعہ نہ ہوتا امام حسین والا. کوفہ کے لوگوں نے یزید کے خوف سے وہ سانحہ ہونے دیا جس پر آج تک پوری امت شرمسار ہے اور آبدیدہ بھی ہے. اور ہر دور کے یزید نے یہی کیا ہے. خان کو پتہ تھا کہ ان کو جیل میں ڈالا جائے گا، ان کو سزائے موت کے مقدموں میں پھنسایا جائے گا. اور خان قوم کو کہتے تھے کہ تم کوفی نہ بننا. تو دیکھیں اس بندے کا ویژن کیسا ہے. 3 سال پہلے سے وہ قوم کو سمجھا رہا تھا تم کوفی نہ بننا. انہیں پتا تھا کہ خان کے ساتھ یہ کیا کریں گے. اسی لیے عمران خان نے اب نیکسٹ سٹیپ لیا ہے، اور انہوں نے باقاعدہ پیغام دیا ہے اپنے پارٹی کے تمام بزدلوں کو کہ آپ لوگ پارٹی چھوڑ دیں اگر آپ سے نہیں ہوتا. خان کو بہادروں کی ضرورت ہے.
तो पूरी कौम को यह नारा लगाना पड़ेगा कि यजीद की बैत नामंजूर। ये नारा पूरी कौम लगाएगी तो ही इन्हें फतह नसीब होगी। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।